बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 24 अगस्त के मिड डे फ्लैश में सबसे पहले हम देख रहे हैं कि एक तो इस वक्त दुनिया में जो है सूरत हाल, और वो आप सब जानते हैं, बहुत सारी ख़बरें जो हैं वो आ रही हैं, और ये है कि हम इसका असर जो है अपनी मार्केट पे देख रहे हैं। जैसे कि पिछले 5-6 महीने से अब ये सूरत हाल इसी तरह है, और ऑयल प्राइसेस, और उसमें हम देखा कि मरबन जो है वो उसकी कीमतें $100 से तो ऊपर ही चली गई। बहरहाल ये कि अब हमें यूँ सर्वाइव तो करना है, और ये कि मार्केट जो है वो थोड़ा सा असर तो ले गई, लेकिन साथ ही साथ हमने देखा कि हल्की फुल्की प्रॉफिट टेकिंग जो थी वो रिफाइनरीज़ में थी। सारी खबरें जो हैं वो रिफाइनरीज़ के हवाले से हैं, और ये जो डील ये जो दी गई अभी रिफाइनरीज़ को, तो इस पे रिफाइनरीज़ आगे बढ़ रही हैं, और मुमकिन तौर पे ये जो $5-6 बिलियन की इन्वेस्टमेंट होना, या फिर ये कि कोई अगर फर्स्ट लाइन फ्लोर और कैप्स हों GRMs पे, उस हवाले से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। तो इस पे हम बात करते रहेंगे। अभी ये है कि जो 30 जून के नताइज ज़बरदस्त नहीं होंगे जैसे कि 31 मार्च के थे, लेकिन जो 30 सितंबर के नताइज होंगे वो विंडफॉल ज़बरदस्त होंगे। और ये ज़ाहिर बात है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सबको पता है कि ऑयल प्राइसेस भी बढ़ी, और ऑयल प्राइसेस बढ़ने के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने एक्स रिफाइनरी प्राइस में बेनिफिट दे दिया रिफाइनरीज़ को। तो वो चीज़ें आई पाकिस्तान रिफाइनरी में भी, सिनर्जी में भी, और ये कि दूसरी जो रिफाइनरीज़ हैं उसमें भी। तो ये है कि अब थोड़ा सा हम ये समझते हैं कि रिज़ल्ट्स कि जैसे 30 जून का रिज़ल्ट के बाद जो है वो थोड़ा सा देखना चाहिए, काम करना चाहिए। तो मैंने सोचा कि आपको बताऊं। बाकी 30 सितंबर के नताइज तो ज़बरदस्त होंगे, ये तो आपको पता है। मैंने आपको कुलिया बता दिया, और वो ये कुलिया है कि ज़ाहिर बात है कि इस वक्त ऑयल प्राइसेस जो हैं वो ऊपर जा रही हैं। तो हुकूमत पाकिस्तान ने यहाँ, जैसे कि वो करते हैं, रात को उन्होंने प्राइसेस बढ़ा दी, और हम देख रहे हैं कि इस वक्त पेट्रोल की एंड यूज़र की प्राइस जो है वो भी बढ़ गई। तो ज़ाहिर बात है ये एक्स रिफाइनरी प्राइस जो है वो भी बढ़ेगी। तो ये मैंने सोचा कि आपको इस हवाले से बताऊं कि यूँ ऐसा लगता है कि 2027 के फिस्कल में, जैसे कि मैंने पहले आपसे कहा था, पहले भी वीडियो लॉग मुसलसल तसलसल के साथ आपको बताने की या गाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ कि यह है कि रिफ़ाइनिंग के हवाले से मामलात बेहतर लग रहे हैं, क्योंकि दुनिया के हालात ऐसे हैं, और ये कि तेल की कीमतें दुनिया में हैं। फिर ये कि अमेरिका के जो इन्वेंट्री लेवल्स हैं उनके बारे में भी बात आती है। फिर ये कि यानी जो चोक पॉइंट्स हैं वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, इस वजह से ऑयल प्राइसेस पे जो है ना एक ऊपर की तरफ हैं। तो हमारी रिफाइनरीज़ जो हैं, ज़ाहिर बात है वो उनको बेनिफिट हुकूमत देती रहेगी। तो ये मैंने सोचा कि GRM मार्जिन्स या क्रैक स्प्रेड्स जो हैं वो मुमकिन तौर पे अभी जो 65 या $70 पर टन के हिसाब से हैं, तो वो मुमकिन तौर पे यहाँ यहीं पे रहेंगे। तो ये है कि आपके पास ये है कि रिफाइनिंग सेक्टर में मौक़े आपको जब भी मिलें तो आप कर सकते हैं चीज़ें। पावर सीमेंट का मैं देख रहा था, मैंने अपने पिछले वीडियो लॉग में आपको बताया था। तो हम लोग हमारी जो टीम है वो फोरकास्ट कर रही है ₹2.60 की EPS, और ये है कि तकरीबन 68-69 फोर्थ क्वार्टर के अंदर जो है वो EPS हो सकती है। और ये कि ये लोग एक्सपोर्ट थोड़ी सी इनकी थोड़ी थोड़ी करके हर महीने बढ़ना शुरू हुई। तो ये है कि ये एक्सपोर्ट की भी कहानी है, और ये है कि इस वक्त जो हम देख रहे हैं कि EV पर टन के हिसाब से तकरीबन जो है वो $47-48 पर टन है। आप जानते हैं कि दूसरी जो कंपनियां हैं, हमने EV पर टन के बारे में बहुत दफ़ा आपको गाइड किया है। तो सीमेंट सेक्टर के अंदर EV पर टन जो हैं वो अब दूसरी कंपनीज़ के तो बहुत ऊपर चले गए हैं, लेकिन जैसे पावर सीमेंट जैसी कंपनी है, इसके भी $50 पर टन से नीचे ही हैं। इसके अलावा एक आध और भी कंपनी है, जैसे फैक्टो सीमेंट है, वो बिल्कुल छोटी कैपेसिटी की कंपनी इस्लामाबाद में वाक़, तो उसके थोड़े से कम हैं। और ये कि मुमकिन तौर पे इस तरह मैंने सोचा कि आपको बताऊं कि तो पावर सीमेंट के अंदर भी EV पर टन जो है वो थोड़ा सा $50 पर टन से नीचे है। बाकी जो बड़ी गाड़ियां या जो ऑटो कंपनीज़ में हम देख रहे हैं कि तकरीबन जैसे साज़गार के भी अभी नताइज आएंगे, और इसके अलावा ये जो इंडस मोटर का मैं देख रहा था तकरीबन 5-6 का पी है, और ये कि ये जो GHNI GAL इनके भी पीज़ जो हैं वो 5-6-7 के आसपास हैं। तो इस तरह ये जो कंपनीज़ हैं ये एक ही कबील के, उसमें इंडस मोटर भी उसके ज़रा कदर कम पी है। तो ये है कि ऑटो सेक्टर की कंपनियां जो हैं ये नज़रों में रह सकती हैं। मुख्तलिफ़ चीज़ें हो रही हैं उसमें, यह है कि साज़गार के नए वेरिएंट्स आने की बातें हो रही हैं। और ये है कि मैंने ये देखा था कि पहले क्वार्टर के नताइज जो थे होंडा कार के, वो भी अच्छे थे। तो ये कि थोड़े से नंबर्स उनके हर महीने पामा के, सिविक सिटी के नंबर सेल्स के थोड़े से बढ़ रहे हैं। तो वो एक थोड़ा सा एक फैक्टर था। तो मैंने सोचा कि ऑटो सेक्टर पे भी जो है यहाँ पे बात कर दूं कि इस हवाले से थोड़ा सा मस्बत जो है वो इसमें किया हो सकता है या किया जा सकता है। बाकी है कि बहुत सारी डेवलपमेंट्स इस वक्त हो रही हैं, मतलब मुल्क के अंदर भी हो रही हैं, उसको भी ज़रा देखने की, बगौर जायज़ा लेने की ज़रूरत है। हम पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के शेयर पे भी बात करते हैं, और वो IPOs के पे मुनहसर है, IPOs कितने आते हैं। अब ये है कि तस्दीक का IPO हुआ और वो ख़त्म हो गया, आज वो लिस्ट हो गया। आज अब ये है कि APAG जो सोया सुप्रीम है, इसका IPO जो है वो
ہے اور میرے سامنے یہ پڑا ہوا ہے. تقریباً اس کا جو فلور پرائس ہے 32 روپے ہے اور اس کی جو اوپر کا جو کیپ ہو سکتا ہے وہ 44 روپے 80 پیسے. اب دیکھتے ہیں یہ کیپ اسٹرائک پرائس ایسی آتی ہے یا نہیں آتی. ہمارے جو تجزیہ کار کے حساب سے 38-39 روپیز کی ایک ویلیو، فیئر ویلیو کہہ سکتے ہیں، وہ بنتی ہے پی ای بیسڈ. اور اس میں یہ ہے کہ اگلے جو یعنی 2027 کے فسکل میں تقریباً 2 روپے 80 پیسے سے 3 روپے کی ای پی ایس جو ہے وہ اگر ہو تو یہ تقریباً 39 روپے کا ایک یہ بنتا ہے. دیکھیں یہ آگے کیا ہوتا ہے، بک بلڈنگ کیسی ہوتی ہے. بک بلڈنگ جو ہے وہ 27-28 تاریخ کو جو ہے اس کی ہوگی اور جو پبلک سبسکرپشن ہے آئی پی او یہ 3 اور 4 ستمبر تک ہوگا. تو اس میں یہ کہ یہ تھوڑا سا موضوع بحث رہے گا ان دنوں اے پی اے جی. اور یہ ہے کہ اس میں تقریباً جو میں دیکھ رہا تھا کہ 70% تک اس میں سوئے سپریم برانڈ کی سیل ہے اے پی اے جی کی، اور بقیہ پھر دوسرے برانڈز ہیں اس میں. بعض افغانستان میں بھی معاملات بھی چل رہے ہیں. افغانستان میں بھی ایک برانڈ ہے طاقت کے نام سے. تو اس طرح یہ ہے کہ یہ کچھ کافی چیزیں کرتے ہیں، ساسز وغیرہ بھی کرتے ہیں. تو مطلب کیش فلو ان کے ہمیشہ سے اچھے رہے ہیں، سیلز وغیرہ اچھی رہی ہیں یا رہی ہیں، مطلب نوٹیسیبل سیلز ہیں. اچھا اسی طریقے سے جیسے یہ اے پی اے جی کا آئی پی او ہے تو آگے چل کے شاید ایسی فوڈ کے آئی پی او پہ بھی معاملات شروع ہو جائیں گے. اس میں غیر ملکی میڈیاز پہ بھی اس پہ تھوڑا سا کوریج تھی تو میں نے تھوڑا سوچا کہ آپ کو اس حوالے سے بتاؤں. اب یہ جو آئی پی او جتنے بھی آ رہے ہیں، لسٹنگ جتنی بھی ہو رہی ہیں، تو یہ جو 30 جون کے نتائج ہیں پی ایس ایکس کے وہ بھی اہمیت کے حامل ہیں. اور اس کے بعد جو 2027 کا فسکل جو 1 جولائی سے شروع ہو چکا ہے وہ بھی بہت اہمیت کا حامل ہے. اس میں یہ نئی جو ہیں وہ لسٹنگز جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں. تو میں نے سوچا کہ آپ کو بار بار آپ کو ریمائنڈ کراتا ہوں. ڈی جی خان کے حوالے سے ہم نے پچھلے ویڈیو لاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ ہمیشہ جو چوتھا کوارٹر ہوتا ہے ایک سرپرائز رزلٹ آتا ہے. اینالسٹوں کی جو پریڈکشنز ہوتی ہیں اس سے تھوڑا سا توقع سے ذرا ہماری توقع سے اوپر جو ہے وہ اس کے نتائج آتے ہیں. دیکھیں اس دفعہ کیا ہوتا ہے، ممکنہ طور پہ ایسا ہے. اور اب یہ ہے کہ ڈی جی خان میں جہاں اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں وہاں پہ انویسٹمنٹس ہیں رفان میز کے اندر، اور اس کے علاوہ ہنڈائی موٹر کارپوریشن میں. یہ باتیں تو اپنی جگہ ہم بہت دفعہ آپ کو یاد کراتے رہتے ہیں ڈی جی خان میں. اور یہ کہ سیمنٹ سیکٹر کے جو دوسرے اسٹاکس ہیں جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ لکی سیمنٹ ہو گیا یا ویسٹر سیمنٹ ہو گیا، وہ تو بہت آگے نکل گئے. لیکن 2017-18 کے وہ جو ایک کرنسی کے حساب سے دیکھیں ویلیوز، تو اس طرح کی ویلیوز ابھی ڈی جی خان کی نہیں چھپی ہیں. تو میں نے سوچا کہ آپ کو تھوڑا سا یہ فیکٹر بھی یاد دلانے کی کوشش کروں. میپل لیف تھوڑا سا بڑا ہے، فوج سیمنٹ جو ہے وہ تھوڑا سا ہوا ہے، لیکن یہ ہے کہ ڈی جی خان جو ہے وہ اپنی جگہ. اب یہ ہے کہ فیصل آباد میں بھی بہت ساری ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں. گورنمنٹ جو ہے ڈسکوز کو پرائیویٹائز کر رہی ہے. اس میں یہ ہے کہ فیصل آباد الیکٹرک کے حوالے سے ہے، اور اس کے علاوہ آپ گجرانوالہ الیکٹرک میں بھی دلچسپی جو ہے وہ آنا شروع ہو گئی. ایکسپریشن آف انٹرسٹ اس کو کہتے ہیں. تو یہ ہے کہ یہ سب چیزیں ہیں. منشا گروپ کے حوالے سے بہت ساری چیزیں پچھلے ویڈیو لاگ میں منشا گروپ کے حوالے سے ہم نے نشاط مل پہ بھی خصوصیت سے ذکر کیا تھا، ڈی جی خان پہ بھی کیا تھا. اور یہ کہ اب ان کے بکس میں چونکہ کیش ہے تو کیش کے حساب سے جو اب انویسٹمنٹس ہیں اس پہ بھی بات کی تھی. ڈی جی خان کی کتابوں میں جہاں کیش ہے وہاں پہ لون بھی تھوڑا سا ایک فیکٹر ہے. تو لون جو ہے ظاہری بات ہے وہ اس کو یہ لوگ واش کرنے کی کوشش کریں گے. تو جو جس سے لیا گیا ہے، جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ یہ جو عرفان میز کی جو ڈیل ہوئی ہے، دیکھتے ہیں آگے اس کو کیسے وہ ہوتا ہے. فیصل آباد میں ٹرینڈز الگ چل رہے ہیں تو میں نے سوچا کہ آپ کو اس حوالے سے تھوڑا سا یاد دلانے کی کوشش کروں. یوں یہ رول اوور ویک ہے، مگر یہ ہے کہ تھوڑا سا ہم دیکھیں گے کہ تھوڑا سا جو سیکٹر روٹیشن کے اندر، جیسے میں نے اپنے پچھلے ویڈیو لاگ میں بتایا تھا، تو ایک تھوڑا سا پاور سیمنٹ سیکٹر پہ تھوڑا سا ایک فوکس آ جائے گا. اور او جی ڈی سی پی پی ایل پہ بھی فوکس آ سکتا ہے کیونکہ اس میں بھی بہت سارے پازیٹیوز ہیں جو کہ اس وقت مارکیٹ میں گھوم رہے ہیں. جیسے کہ اس میں ریسیویبلس کا معاملہ چل رہا ہے کہ ریسیویبلس ابھی تک اس طرح ملے نہیں ہیں. گیس سیکٹر سرکولر ڈیٹ کے حوالے سے معاملہ چل رہا ہے. تو دیکھتے ہیں حکومت اس حوالے سے او جی ڈی سی پی پی ایل کے حوالے سے کیا کرتی ہے. میرا اشارہ ڈویڈنڈ کے حوالے سے ہے کہ وہی نارمل ڈویڈنڈز ہوں گے یا کوئی اس حوالے سے جو 2-3 سال پرانے جو معاملات چل رہے ہیں اس طرح کی کوئی چیز ہو سکتی ہے. آپ اسٹینڈرڈ کیپٹل سیکورٹیز کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری ان معلومات پر غور کیجیے. آپ کا شکریہ. For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.